ड्रामा सीरियल गुलाम बादशाह सुंदरी की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है। गुलाम जो कि आशिक अली की तदफीन करने के बाद अब उसे समझ नहीं आ रही होती कि सुंदरी को वो कहाँ पर छोड़े, क्योंकि हवेली में तो दादी ने उसे रहने की इजाजत नहीं दी और बादशाह सुंदरी को अपने क्वार्टर में भी नहीं रख सकता। तो इसलिए बादशाह फिर सुंदरी को उसकी दोस्त के घर लेकर जाएगा, क्योंकि सुंदरी उसे बताएगी कि उसकी दोस्त है और उसके बाबा के साथ मेरे अब्बा की बहुत ज्यादा दोस्ती थी और हम लोगों का बहुत ज्यादा आना जाना था, तो तुम मुझे वहां छोड़ दो। तो इस तरह गुलाम जब सुंदरी को लेकर वहां पर जाएगा और वहां जाकर जब वो सुंदरी की सहेली के अब्बा को सारी हकीकत बताएगा कि इस तरह से आशिक अली की मौत हो चुकी है और अब सुंदरी के पास रहने के लिए कोई ठिकाना नहीं, तो मैं इसे आपके पास छोड़ने आया हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि सुंदरी के दोस्त का अब्बा भी सुंदरी को रखने से इनकार कर देगा कि वो एक जवान लड़की को अपने घर पर नहीं रख सकता और वो खुद गरीब है, वो अपना गुजर बसर बहुत मुश्किल से करते हैं, तो इसका खर्चा कैसे उठाएंगे। इस तरह सुंदरी को अपनी सहेली के घर भी पनाह नहीं मिलेगी। तो अब गुलाम सुंदरी को लेकर कहाँ जाएगा, वो उसे अकेला भी नहीं छोड़ सकता। सुंदरी जो कि बहुत रोती है और गुलाम से कहती है कि मुझे भी अपने अब्बा के साथ ही मर जाना चाहिए था, मेरा कोई ठिकाना नहीं है रहने के लिए, मैं कहाँ जाऊंगी। जिस पर गुलाम सुंदरी से कहेगा कि जिसका कोई नहीं होता अल्लाह उसका होता है, तुम परेशान नहीं हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तो फिर डॉक्टर जो कि बादशाह को कॉल करेगा और उसे कहेगा कि बादशाह मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है, लेकिन इस बात का पता दादी को नहीं चलना चाहिए। बादशाह कहेगा कि डॉक्टर ऐसी कौन सी बात है और तुम बताओ मुझे। जिस पर फिर गुलाम बादशाह को सारी हकीकत बताएगा और उसे कहेगा कि मैं सुंदरी के लिए कोई ठिकाना ढूंढ रहा हूँ, लेकिन इसके लिए मुझे कोई ऐसी जगह नहीं मिल रही जहां मैं इसे छोड़ सकूं, तो तुम्हारी मदद चाहिए कि क्या तुम इसको अपने कराची वाले घर में ठहरने की इजाजत दे सकते हो। जिस पर बादशाह गुलाम से कहेगा कि गुलाम इसमें भी कोई पूछने की बात है, तुम उसे वहां पर ले जाओ, वो तुम्हारा ही घर है। और फिर गुलाम सुंदरी को बादशाह के कराची वाले घर में ले जाएगा और फिर गुलाम सुंदरी को वहां छोड़ने के बाद जब घर आएगा तो बादशाह गुलाम से पूछेगा कि आखिर वो लड़की कौन है जिसको तुम इस घर में छोड़कर आए हो। डॉक्टर फिर बादशाह को सारी कहानी सुनाएगा कि किस तरह से आशिक अली और सुंदरी को वो यहाँ पर लेकर आया और दादी ने उन्हें यहाँ रखने से इनकार कर दिया और अब सुंदरी का इस दुनिया में कोई नहीं है और इसका बाप इसकी जिम्मेदारी मुझे सौंप कर गया था। गुलाम बादशाह को यह भी बता देगा कि मुझे उस लड़की से मोहब्बत हो चुकी है और मैं उसको अब बिल्कुल भी तनहा नहीं छोड़ना चाहता। बादशाह गुलाम से कहेगा कि फिर तो मुझे उसे देखना पड़ेगा कि आखिर हमारे डॉक्टर का किस लड़की पर दिल आ गया है। गुलाम फिर बादशाह को लेकर जाएगा और बादशाह जब देखेगा सुंदरी को तो वो देखकर हैरान रह जाएगा। वो एक नजर गुलाम को देखेगा और एक नजर सुंदरी को और गुलाम से कहेगा कि डॉक्टर ये तो वही लड़की है जिसने मुझे थप्पड़ मारा था, जिसको मैं गली गली ढूंढता फिर रहा हूँ, यही तो है वो। ये सुनकर डॉक्टर भी परेशान हो जाएगा और सुंदरी घबराकर बादशाह को देखकर जाकर छुप जाएगी। इस तरह फिर बादशाह जो कि डॉक्टर से और सुंदरी से कहेगा कि तुम दोनों मेरे साथ हवेली चलो, दादी अब इस लड़की को हवेली से नहीं निकालेंगे क्योंकि इसे मैं अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। गुलाम बादशाह से कहेगा कि सुंदरी का इस हवेली से कोई गहरा ताल्लुक है, लेकिन क्या ताल्लुक है ये आशिक अली ने नहीं बताया था और दादी ने तो आशिक अली को वहां पर दफनाने भी नहीं दिया और ये कहा कि उसने हमारे घर पर डाका डाला था। अब इसका इस हवेली से क्या ताल्लुक है ये मैं नहीं जानता। बादशाह कहेगा कि ये भी बहुत जल्द मालूम हो जाएगा। इस तरह बादशाह गुलाम को और सुंदरी को लेकर हवेली पहुंच जाएगा। बादशाह के साथ जब दादी गुलाम और सुंदरी को देखेगा तो वो गुलाम पर गुस्सा करने लगेगा। गुलाम से कहेगा कि मैंने तुम्हें कहा भी था कि इस लड़की से हमारा कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, इसे जहां से लेकर आए हो वहीं छोड़ाओ। जिस पर फिर बादशाह दादी से कहेगा कि बाबा इसे गुलाम अपने साथ लेकर नहीं आया, बल्कि इस लड़की को मैं अपने साथ लेकर आया हूँ और ये आज से यहीं रहेगी क्योंकि इसका इस दुनिया में कोई नहीं है, ये लावारस है और इस हवेली से इसे अब कोई नहीं निकाल सकता। बादशाह दादी को यह भी बता देगा कि ये वही लड़की है जिससे मैं मोहब्बत करता था, इसके बारे में मैंने आपको बताया भी था, जिसकी वजह से मैं कराची से वापस नहीं आता था। ये सुनकर जहांदाद के पांव नीचे से जमीन निकल जाएगी कि वो अब सुंदरी को किसी सूरत इस हवेली से नहीं निकाल सकता क्योंकि उसके आगे अब बादशाह खड़ा है और बादशाह की खुशी की खातिर उसे यहाँ पर रखना पड़ेगा। लेकिन जहांदाद ये भी नहीं चाहता कि सुंदरी की हकीकत इस हवेली में किसी को भी पता चले, खास तौर पर खुर्शीद को। लेकिन जहांदाद खुर्शीद से सुंदरी की हकीकत को नहीं छुपा पाएगा और इस तरह बादशाह फिर सुंदरी को अपने कमरे में लेकर जाएगा और उसे कहेगा कि तुम्हारी एक अमानत मेरे पास है जो कि मैंने तब से संभाल कर रखी है और उसको डेली देखता हूँ
اور تمہیں یاد کرتا تھا، لیکن اب تم اگر مل چکی ہو تو میں تمہیں وہ تمہاری امانت واپس لوٹانا چاہتا ہوں۔ تو اس طرح بادشاہ سندری کو وہ پائل دے دے گا۔ سندری بادشاہ سے کہے گی کہ یہ پائل مجھے میرے بابا نے دی تھی، یہ پائل میری اماں کی ہے، کیونکہ میرے بابا نے یہ پائل میری اماں کو گفٹ کی تھی، اور میرے بابا نے اس پائل کو بہت سنبھال کر رکھا ہوا تھا، اور یہ پائل میں نے بابا سے اس دن کالج کے فنکشن میں ضد کر کے لی تھی، جو کہ تمہاری گاڑی میں گر گئی۔ سندری بادشاہ سے کہے گی کہ تمہارا بہت شکریہ کہ تم نے میری ماں کی امانت مجھے لوٹا دی۔ اس طرح سندری اس پائل کو اپنے پاؤں میں پہن لے گی، اور بادشاہ پھر سندری کو لے کر جب خورشید کے پاس جائے گا تو خورشید سندری کو دیکھ کر حیران ہو جائے گی، اور بادشاہ سے پوچھے گی کہ بادشاہ یہ لڑکی کون ہے اور تمہارے ساتھ کیا کر رہی ہے؟ بادشاہ پھر بتائے گا کہ یہ وہی لڑکی ہے پھپھو اماں جس سے میں محبت کرتا تھا، جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا، اور یہ کچھ دن پہلے ہی حویلی میں ڈاکٹر اس کو اور اس کے بابا کو لے کر آیا تھا، کیونکہ اس کے بابا کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اور اس کے بابا نے ڈاکٹر کو اپنے آخری وقت میں یہ نصیحت کی تھی کہ اسے سندر گڑھ میں لے جانا اور جہاں داد کو بتانا کہ میں نے اپنی ذمہ داری اور اپنا وعدہ بہت اچھے سے نبھایا ہے، اور ڈاکٹر کو اس کے بابا نے یہ بھی بتایا تھا کہ اس کا اس حویلی سے کوئی گہرا تعلق ہے۔ لیکن جب ڈاکٹر کہتا ہے کہ میں اس کے بابا کی میت کو اور سندری کو یہاں پر لے کر آیا حویلی میں، تو داجی نے انہیں اپنانے سے انکار کر دیا اور اس کے بابا کی میت کو اور سندری کو دونوں کو واپس یہاں سے بھیج دیا، یہ کہہ کر کہ وہ اس کے بابا کو یہاں دفنانے کی بھی اجازت نہیں دیں گے اور ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ اور اس طرح ڈاکٹر ان دونوں کو واپس لے گیا اور اس کے بابا کو سندر گڑھ سے باہر کہیں دفنا دیا، اور اس کو کراچی والے گھر میں رکھا تھا، اور پھر جب مجھے بتایا تو میں اسے اپنے ساتھ یہاں پر لے کر آیا ہوں۔ خورشید سندری سے پوچھے گی کہ تمہارے بابا کا کیا نام تھا، انہوں نے کیا بتایا تھا کہ ان کا اس حویلی سے کیا تعلق ہے؟ سندری کہے گی کہ میں یہ بات نہیں جانتی کہ ان کا اس حویلی سے کیا تعلق ہے۔ خورشید پھر سندری سے پوچھے گی کہ تمہارے بابا کا نام کیا ہے؟ سندری خورشید کو بتائے گی کہ میرے بابا کا نام عاشق علی تھا اور وہ کالج میں پروفیسر تھے، اور میرے بابا بتاتے تھے کہ میری مما میری پیدائش کے وقت ان کی ڈیتھ ہو چکی تھی اور اب میں اور میرے بابا اکیلے رہتے تھے۔ خورشید سندری کے منہ سے جب یہ باتیں سنتی ہے تو خورشید کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ خورشید سندری کو اپنے گلے لگا لے گی اور اسے کہے گی کہ عاشق علی نے بالکل ٹھیک کہا تھا کہ تمہارا اس حویلی سے ایک بہت گہرا تعلق ہے۔ بادشاہ اور سندری یہ سن کر پریشان ہو جائیں گے اور خورشید سے پوچھیں گے، بادشاہ کے پھپھو اماں کیا آپ جانتی ہیں کہ سندری کا اس حویلی سے کیا تعلق ہے؟ جس پر پھر خورشید اتنی دیر میں سندری کے پاؤں میں وہ پائل دیکھ لے گی۔ خورشید سندری سے کہے گی کہ یہ پائل کس کی ہے؟ سندری بتائے گی کہ یہ پائل میری اماں کی ہے، اور میرے بابا نے بتایا تھا کہ میرے بابا نے میری اماں کو یہ پائل گفٹ کی تھی، اور یہ پائل میرے بابا کے پاس تھی اور انہوں نے اسے بہت سنبھال کر رکھا ہوا تھا، اور ایک دن میں نے ضد کر کے اسے پہن لیا اور مجھ سے یہ کھو گئی تھی اور یہ بادشاہ کی گاڑی میں گر گئی تھی، اور بادشاہ نے یہ مجھے اب واپس کی ہے۔ سندری کہے گی کہ میں یہ اپنی اماں کی نشانی بہت سنبھال کے رکھوں گی، اور پھر خورشید سندری کو گلے لگا لے گی اور رونے لگے گی اور کہے گی کہ یہ پائل میری ہے۔ یہ سن کر سندری اور بادشاہ حیران ہو جائیں گے، اور سندری کہے گی کہ یہ پائل آپ کی کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ پائل تو میری اماں کی ہے، میں نے ابھی تو آپ کو بتایا۔ جس پر پھر خورشید رونے لگے گی اور سندری سے کہے گی کہ میں ہی وہ بدقسمت تمہاری ماں ہوں، اور عاشق علی سے میں نے شادی کی تھی اور تم میری ہی بیٹی ہو، اور مجھے آج یہ بات پتہ چلی ہے کہ میرے ہاں اس دن بیٹی پیدا ہوئی تھی۔ یہ سن کر سندری کہے گی کہ کیا مطلب ہے آپ کی اس بات کا؟ میری ماں تو میری پیدائش کے وقت ہی مر چکی تھی، تو پھر آپ میری ماں کیسے ہو سکتی ہیں؟ جس پر خورشید پھر بادشاہ کو اور سندری کو اپنے ماضی کی ساری داستان سنائے گی کہ کس طرح وہ شہر پڑھنے کے لیے گئی اور اس نے عاشق علی سے شادی کی، اور جب سندری پیدا ہونے والی تھی تو جہاں داد نے کس طرح سے اسے طلاق دلوائی عاشق علی سے، اور مجھ سے یہ بھی چھپایا گیا کہ میرے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے یا بیٹی، جس کا میں آج تک سب سے سوال کر رہی ہوں، لیکن مجھے اس سوال کا جواب نہیں مل رہا تھا۔ تو عاشق علی نے تمہیں اسی لیے اس حویلی میں بھیجا ہے کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میرے سوا تمہارا اب کوئی نہیں۔ یہ سن کر سندری رونے لگے گی اور اپنی ماں کے گلے لگ جائے گی۔ اس طرح بادشاہ جو کہ بہت خوش ہو جائے گا اور خورشید سے اور سندری سے وعدہ کرے گا کہ پھپھو اماں اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ سے اب آپ کی بیٹی کو کوئی بھی جدا نہیں کر سکتا، اور میں اب بابا کو ہرگز بھی ایسا نہیں کرنے دوں گا۔ جس کے بعد پھر خورشید اب اپنی قید کو توڑ دے گی اور جہاں داد کا گریبان پکڑے گی اور اسے کہے گی کہ تم تو مجھے کہتے تھے کہ تمہاری اولاد مر چکی ہے اور عاشق علی تمہیں طلاق دے کر جا چکا ہے، تم نے مجھ سے اتنا بڑا جھوٹ بولا، میری اولاد کو مجھ سے دور رکھا۔ تو اس طرح اب خورشید جو کہ اپنی قید کو توڑ کر
जहांदाद का सामना करेगी अपनी बेटी की खातिर, और जहांदाद से कहेगी कि अब मैं कमजोर नहीं पड़ूंगी, क्योंकि पहले मैं अकेली थी और मैंने खुद को कैद कर लिया था, लेकिन अब मैं अपनी बेटी की खातिर इस पूरी दुनिया से लड़ जाऊंगी, लेकिन अपनी बेटी के ऊपर कोई आंच नहीं आने दूंगी। और इस तरह फिर खुर्शीद गुलाम को बुलाएगी और उसका भी शुक्रिया अदा करेगी, क्योंकि सुंदरी अपनी माँ को बताएगी कि किस तरह से इतने मुश्किल वक्त में, जब कोई भी उनका साथ देने के लिए तैयार नहीं था, तो सिर्फ और सिर्फ एक डॉक्टर ही था जो उनका साथ दे रहा था हर तरह से। किस तरह से डॉक्टर ने उनकी मदद की। तो खुर्शीद जो कि डॉक्टर का शुक्रिया अदा करेगी, और डॉक्टर खुर्शीद से कहेगा कि फुप्पो अम्मा, ये तो मेरा फर्ज था, मैंने कोई एहसान नहीं किया, और आशिक अली की आखिरी नसीहत के मुताबिक मैं उसे यहाँ लेकर आया था, लेकिन दादी ने उन्हें कबूल नहीं किया। तो अब खुर्शीद अपनी बेटी की खातिर क्या करेगी? क्या जहांदाद को घुटने टेकने पड़ेंगे? क्या बादशाह अब जहांदाद के खिलाफ हो जाएगा? तो अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारी मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलें।